अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। सो अपनी कुर्सी की पेटियां बांध रखिए बिकॉज आपका जो पायलट है इज गोना टेक यू ऑन अ राइड। सो व्हाट्स अप पीपल, क्या हाल चाल है। सडले टाउन की जो है वो वैन मेरे एरिया की, वाह है तो आई गेस कि चाइना का विवेक, लेकिन शशका पूरा। मेरे जो बाइक है इसके साइड मिरर मैंने उतारे हुए हैं क्योंकि एक तो ये वैसे ही बड़ा वो अंकल टाइप फीलिंग देता है, क्योंकि कोई स्पोर्टी लुक तो है नहीं इसकी। वो जब इसके साइड मिरर भी लगते हैं ऑब्वियसली उनका फायदा बड़ा है। हेलमेट पहन के तो आप बिल्कुल ब्लाइंड हो ना, कि आपको सिर्फ ऐसे सामने नजर आता है, साइड पे या पीछे ऐसे नजर नहीं आता, तो यू हैव टू टर्न ऑल द वे अराउंड टू लुक बैकवर्ड। सेफ्टी के लिए वैसे मुझे पता लगा लेने चाहिए, लेकिन चलो किसी दिन देखते हैं, अगर कोई शशके वाले साइड मिरर मिलते हैं ना तो वो लगाएंगे। इसके काम देखो। वो जा रही है, आई डोंट नो कैमरे में इस टाइम पे नजर आ रही है या नहीं, लेकिन मैं अब उसके पीछे नहीं जाऊंगा क्योंकि वो रूट अलग है और मुझे उस तरफ तो जाना नहीं है अभी। डिस्कशन का आगाज करने से पहले एक चीज आपसे जो है वो मैं शेयर कर लेता हूँ, और वो ये है कि यू हैव टू बी लिटिल पेशेंट, क्योंकि जब तक आप सब्र नहीं रखोगे ना तब तक कोई भी चीज़ आपको मिलेगी नहीं। अल्लाह ताला ने हर किसी का कोई ना कोई टाइम डिसाइड किया हुआ है कि उसको उस वक्त से पहले कोई चीज़ नहीं मिलनी और उस वक्त के बाद भी कोई चीज़ नहीं मिलनी। तो आज जो कोई चंद एक टिप्स मैं आपसे शेयर करूंगा, वो अगर आप इम्प्लीमेंट कर लेते हो तो उससे ये श्योरिटी तो नहीं है कि आप मिलियनेयर बन जाओगे, लेकिन मुझे एक चीज़ की श्योरिटी ज़रूर है कि अगर आप ये टिप्स नहीं फॉलो करोगे तो आपका नुकसान होना लाजमी है। अब चाहे वो जल्दी हो जाए या चाहे कुछ टाइम के बाद, लेकिन नुकसान लाजमी होगा, क्योंकि ये जो टिप्स आपसे मैं शेयर करने वाला हूँ ये मेरे भी कुछ 4-5 साल के तजर्बे के बाद की ये चीज़ें हैं जो मैंने सीखी हैं। आज मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मुफ्त में बताने वाला हूँ, सो एंजॉय करो। सो द टिप नंबर 1 इज़ कि अगर आपको मिलियनर बनना है तो ऑब्वियसली आपको खुद बिजनेस करना पड़ेगा। तो बिजनेस करने के लिए एक चीज अपने पल्ले बांध लो, और वो ये है कि यू हैव टू बी अ लिटिल सेल्फिश। अगर अपनी देसी जुबान में आपको समझाऊं तो आपको थोड़ा सा बदीद बनना पड़ेगा, और ये चीज़ मैंने अपने 4-5 साल के जो करियर है छोटा सा इसमें एक सीख ली है अभी तक, और इसी वजह से मैं कोई कामयाब अपने आप को बिजनेसमैन नहीं समझता। सो टिप नंबर 2 जो है वो ये है कि आपको इन्वेस्टमेंट्स करनी पड़ेंगी। इन्वेस्टमेंट का मतलब ये नहीं है कि आप कोई प्रॉपर्टी लेके रख लो, आप गोल्ड लेके रख लो, आप फॉरेन करेंसी लेके रख लो। इन्वेस्टमेंट ये भी होती है कि अगर आप कोई भी काम कर रहे हो ना तो उसको साथ साथ बढ़ाते जाओ, तो इसको कहते हैं इन्वेस्टमेंट। जैसे सपोजिंगली मैं ये यूट्यूब वीडियोस बनाता हूँ, तो इसमें इन्वेस्टमेंट मैं साथ साथ ये कर रहा हूँ कि मैंने एक अच्छा कैमरा लिया था, वो टूट गया, एक अलहदा बात है। अभी उसके बाद मैंने ये फ़ोन लिया, अच्छा कैमरे के लिए ये फ़ोन लिया। फिर जैसे ही मैंने सोचा कि मोटो व्लॉग जो है वो अब करना है, तो उसके लिए भी ये छोटी सी इन्वेस्टमेंट ही है ना। प्रॉपर एक माउंट खरीदा है, उसके बाद ये एक माइक भी खरीदा जिसकी ऑल दो आवाज़ इतनी कोई अच्छी रिकॉर्ड हो नहीं रही, और मैं सोच रहा हूँ कि इसको बदलूँ, लेकिन ये इन्वेस्टमेंट है और ये इन्वेस्टमेंट फ्यूचर के लिए होती है। आपके रनिंग बिजनेस के साथ साथ इन्वेस्टमेंट्स ज़रूरी होती हैं ताकि इसको एक्सपेंड किया जा सके। तीसरे नंबर पे आता है आपकी सेविंग्स। आप इन्वेस्टमेंट्स के साथ साथ अपनी कुछ जो अमाउंट है उसको सेविंग्स में भी डालो, और वो इसीलिए क्योंकि बिजनेस जो होता है ना वो एक सर्टेन नहीं होता। मतलब अगर आप जॉब कर रहे हो तो आपको पता है कि आपको एट द एंड ऑफ द मंथ आपको लेट्स से 50,000 60,000 लाख रुपया ये मिल जाना है, और आपने उसी के मुताबिक अपना महीना गुजारना है। बिजनेस में अगर आपका चेक लगे तो आप 1 लाख की बजाय 2 लाख भी कमा सकते हो, और अगर आपका चेक नहीं लग रहा, जिस तरह की आजकल की सूरत हाल हुई है, मतलब बहुत ही ज़्यादा अनसर्टेनिटी है,
تو کوئی پتہ نہیں چلتا آپ کو مہینے کا 50,000 بھی نہ بچے یا 20-25,000 بھی نہ بچے، تو وہ اس گیپ کو، جو آپ کے خرچوں کا گیپ ہے، وہ پورا کرنے کے لیے آپ کو سیونگز ضروری ہوتی ہیں۔ اس کے بعد جو ایک ٹپ آتی ہے وہ بھی بہت ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ کو اپنا لائف سٹائل جو ہے نا اس کو انیشیلی کنٹرول کر کے رکھنا پڑتا ہے، کیونکہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ بزنس انسرٹن ہوتا ہے، تو اگر آپ کو ایک دم سے کوئی دھچکا لگے اور آپ عادی ہو چکے ہو ایک ہیوی لائف سٹائل کے، ایک ہیلدی لائف سٹائل کے، تو آپ کو پھر ڈاؤن گریڈ کرنے میں بہت مشکل ہوگی۔ اس کے بعد جو ایک موسٹ امپورٹنٹ ٹپ ہے نا وہ یہ ہے کہ ادھار دینے اور ادھار لینے سے پرہیز کرو۔ یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کسی سے ادھار لے لیتے ہو تو اوبیسلی آپ کے سر پہ ایک برڈن ہوتا ہے کہ یار میں نے اس کو یہ پیسے واپس کرنے ہیں، اور ایک ٹائم ڈیوریشن بھی ہوتی ہے، اور ایک اچھا بزنس مین وہ ہے جو اپنی زبان پہ پکا رہتا ہے کہ جو اس نے ٹائم کیا اس کے اوپر وہ پیسے واپس بھی کرے گا۔ لیکن اگر آپ نے ادھار کسی کو دی ہے تو یہ بھی بات ذہن میں رکھو کہ آج کل کسی کو دیے ہوئے پیسے واپس لینا بہت مشکل کام ہے۔ وہ اکثر دکانوں پہ لکھا ہوتا ہے نا کہ ادھار محبت کی کینچی ہے، وہ اسی وجہ سے لکھا ہوتا ہے کہ اگر یہ زیادہ پرولونگ ہو جائے تو یہ کینچی جو ہے وہ آپ کی محبت رشتوں میں جو ہوتی ہے نا اسے کاٹ دیتی ہے۔ اور اب میں آپ کو مثال دیتا ہوں اپنی، کہ میں آپ کو کیوں شروع میں کہہ رہا تھا کہ آئی ایم ناٹ اے گڈ بزنس مین، دیٹس واٹ آئی تھنک۔ تو اس لیے کہ ہمارا جو کام ہے نا وہ ہے گاڑیوں کی سیل اور پرچیز کا۔ سو بیسیکلی گاڑیوں کی سیل پرچیز کا کام اسی طرح ہے جس طرح کا پراپرٹی ڈیلرز کا ہوتا ہے، کہ مطلب ایک بندے سے لے کے گاڑی دوسرے کو دی اور کمیشن لینی ہوتی ہے نا، تو اسی طرح ہی میں نے اپنے کئی تعلق والے ہیں جن کو گاڑیاں لے کر دیں، اینڈ اوبیسلی انہوں نے اس کو پراپر ایک کام نہیں سمجھا اور اپنا تعلق کو بہتر جانتے ہوئے کمیشنز نہیں دی، اور میں نے بھی کیونکہ میں بدید نہیں بنا تو ان سے مانگ نہیں سکا ٹائم کے اوپر کہ بھائی ایک کمیشن جو بنتی ہے نا وہ تو کم از کم آپ کو دینی چاہیے۔ آپ کو پراپر سروسز میں نے پرووائڈ کی ہیں، گاڑی چیک کر کے دی ہے، گاڑی کے ڈاکیومنٹس چیک کر کے دیے ہیں، آپ کو گاڑی پراپرلی ہینڈ اوور کروا دی ہے، تو اب آپ کا کام بنتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کمیشن مجھے دیں۔ بٹ جہاں پر تعلق آ جائے نا لوگ اس چیز کو شاید کام نہیں سمجھتے، لیکن اس سے ہوا یہ ہے کہ میں نے ایک سبق ضرور سیکھا کہ اب اگر میں اپنے کسی تعلق والے کو گاڑی دوں گا تو اس سے پہلے ہی بات کر لوں گا کہ بھائی اتنی کمیشن آپ نے مجھے دینی ہے، اگر سمجھ میں آتی ہے تو میں آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہوں، آپ کا جو بھی کوئی کام ہے اس کے اوپر ورکنگ بھی کروں گا، اور اگر آپ کو نہیں سمجھ آتی تو پھر اوبیسلی میری طرف سے ٹاٹا بائے بائے، میں کوشش نہیں کر رہا۔ تو آج کے لیے فی الحال بس اتنا ہی، ہم چلتے ہیں اب گھر کو کیونکہ مجھے شو روم بھی جانا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو کچھ ہیلپ فل لگی ہے تو پلیز کامنٹ ڈاؤن بلو، اور اگر نہیں بھی لگی یا کچھ آپ کے حساب سے بھی کوئی ایسی چیزیں تھیں، کچھ امپورٹنٹ باتیں تھیں جو میں نے مس کی ہیں، تو وہ بھی آپ کامنٹس میں لکھ سکتے ہیں تاکہ آپ سے جو ہے وہ مجھے بھی کچھ سیکھنے کا موقع مل سکے۔ تو ٹاٹا بائے بائے، اللہ حافظ۔